इन्फो के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि भारत का वजूद कैसे खतरे में पड़ गया है। मोदी सरकार बाज न आई, चीन का लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और अक्साई चंद पर कब्जा। भारत में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों ने मोदी सरकार की नींदों को हराम करके रख दिया। मकबूजा वादी में चीन के हक में नारे। भारत ने मकबूजा कश्मीर में पाकिस्तान से हाथ को हौला रखने की दरख्वास्त कर दी। रूस का चीन के खिलाफ भारत का साथ देने से इनकार। फ्रांस ने भी भारत से नजरें मोड़ लीं। अरब ममालिक ने भी भारत से इजहार लाताल्लुकी ज़ाहिर कर दिया। वीडियो में आपको बताएंगे कि चीन ने भारत को सबक सिखाने के लिए आखिरी हद तक जाने का क्यों फैसला किया। भारत ने चीन और पाकिस्तान के खिलाफ कौन सी खुफिया साजिश की थी। मोदी से पाकिस्तान से माफी मांगने का मुतालबा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को जरूर दबाएं। वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुप्स और फेसबुक पर जरूर शेयर कर दें। नाजरीन कराम, मोदी सरकार की मकाराना सोच ने आखिरकार भारत के टुकड़े टुकड़े कर दिए हैं। आए रोज पाकिस्तान और चीन के खिलाफ मोदी की साजिशों और तंग नजरी के खिलाफ चीन के सदर ने भारत को दुनिया के नक्शे से खत्म करने का फैसला कर लिया। मुस्तकबिल की सुपर पावर चीन ने भारत को मुआफ करने से इनकार कर दिया। मुज़ाकरात में नाकामी के बाद आखिरकार भारत ने पाकिस्तान के सामने घुटने टेक दिए। पाकिस्तान से माफी मांगने का फैसला कर लिया। भारत का अरब ममालिक और अमेरिका से राब्ता। चीन से जंग की सूरत में पाकिस्तान इस पर हमला न करे। मोदी रो पड़ा। भारत शुरू दिन से खित्ते में तोसी पसंदाना अज़ाइम रखता है और जनूबी एशिया में अपनी ताकत की धाक बिठाना चाहता है। इसलिए यह गुज़श्ता 70 सालों से कश्मीरियों पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ रहा है और मकबूजा वादी पर नाजायज कब्जे से कश्मीरियों की जिंदगी अजीरन हो गई है। अंग्रेजों की मिली भगत से वादी पर काबिज भारत अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों से रूह गर्दानी करता आया है। इस सिलसिले में कुछ अरसे से भारत को अमेरिका और इसराइल की आशीर्वाद हासिल है। इससे पहले वो दूसरी सुपर पावर रूस की इमा पर अपने मज़मूम अज़ाइम जारी रखे हुए था। मौजूदा मोदी सरकार ने मकबूजा वादी का स्टेटस भी तब्दील कर दिया, जिस पर दुनिया भर में वो आवाज़ बुलंद नहीं हुई जो होनी चाहिए थी। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा समेत हर फोरम पर भारतीय ज़्यादतियों को उजागर करने की कोशिश की, लेकिन दुनिया 1.25 अरब आबादी वाले मुल्क को अपनी एक मार्केट समझती है। इसलिए भारत को अभी तक किसी खास किस्म की मुज़ाहमत का सामना नहीं करना पड़ा। लेकिन जैसे कहते हैं ना कि अल्लाह की लाठी बेआवाज़ है, भारत को अब लेने के देने पड़ गए हैं। मौजूदा सूरत हाल में भारत को अमेरिका की दोस्ती भी रास न आई। भारत चीन दुश्मनी और अमेरिका की दोस्ती के दरमियान फंस गया। अगर भारत अमेरिका का साथ देता है तो इसके मशरकी और शुमाली इलाके जाते हैं। नेपाल और चीन के मुतनाज़ा इलाकों में इसकी चीन के साथ जंग छिड़ चुकी है। भारत अगर अमेरिका की बात नहीं मानता तो फिर भारत को अफगानिस्तान समेत कई अहम मफादात से हाथ धोना पड़ेगा। पाकिस्तान को आए रोज जंग की धमकियां देने वाला भारत मौजूदा हालात में पाकिस्तान और चीन के खिलाफ बैक वक्त जंग नहीं लड़ सकते। भारत की आला तरीन फौजी क़यादत ने मोदी को अच्छी तरह समझा दिया। नाज़रीन कराम, चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के 5000 फौजी टैंक और हैवी मशीनरी और हेलीकॉप्टर समेत भारत की शुमाली सरहद में 60 किलोमीटर अंदर दाखिल होकर वहां पर अपनी पोजीशन मजबूत कर ली है। लद्दाख में चीनी फौजियों ने भारतीय फौजियों की ऐसी दुर्गत बनाई कि लगभग 72 फौजी जख्मी करके अस्पताल पहुंचा दिए। इस खित्ते में वाहिद मौजूद अमरीकी इत्तेहादी भारत तन्हाई का शिकार है। इससे पहले चीन भारत को बार बार खबरदार करता आ रहा था कि वो अमेरिका के कहने पर चीन के खिलाफ कोई हरकत ना करे, वरना इसे भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। लेकिन भारतीय मीडिया रवायती अंदाज में चीन के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा करता रहा। इसने CPEC पर इतराजात उठाए और इसमें रुकावटें खड़ी करने की सरतोड़ कोशिशें की। भारतीय मीडिया गिलगित बल्तिस्तान को दोबारा भारत में शामिल करने की बड़कें मारता रहा। पाकिस्तान बलूचिस्तान में होने वाले हमलों में भारत के मुलव्वस होने के शवाहिद भी पेश करता रहा। इस पर पाकिस्तान और चीन की जानिब से सख्त रद्द-ए-अमल देने का फैसला हुआ और भारत को इसी की सरजमीन पर तिगनी का नाच नचाने का फैसला किया गया। चीन ने अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम के बाद अक्साई चंद का इलाका, जो लद्दाख के साथ मुतसिल है, जहां पर झड़पें इसलिए शुरू हुई कि अरुणाचल प्रदेश में भारत ने एक पुल अपनी फौज की नकलो हरकत को तेज करने के लिए तामीर किया। नाजरीन कराम, भारत ने खित्ते में अपनी चौधराहट जमाने के लिए नेपाली इलाके काला पानी में सड़क का इफ्तिताह कर दिया और खुद साख्ता नक्शे के तहत इसको भारतीय हिस्सा करार दे दिया। इसने इसी जोन में जम्मू कश्मीर और लद्दाख को यूनियन टेरिटरी का हिस्सा बनाने का ऐलान कर दिया। इसमें वो मुतनाज़ा इलाके भी शामिल हैं जिस पर चीन दावा करता है कि वो इसके हैं। इस वक्त पेंगोंग टेसू झील गुलवान वैली में चीन और भारत की अफवाज आमने सामने हैं। इस इलाके को चीन अपने सूबे सिंकियांग का हिस्सा करार देता है। कश्मीर में 3 अतराफ से चीन ने भारत का घिराव किया हुआ है। लाइन ऑफ कंट्रोल स्कर्दू में अफवाज पाकिस्तान तैनात है। भारत नेपाल, पाकिस्तान और चीन के खिलाफ साजिशें कर रहा था, लेकिन अब ये सब कुछ भारत को भारी पड़ने वाला है,
کیونکہ اگر بھارت لداخ میں چین کے خلاف کارروائی کرتا ہے تو پاکستان کشمیر میں بآسانی کارروائی کر سکتا ہے۔ روز زہر اگلنے والا بھارت بیک ڈور چینل سے پاکستان کی منتوں پر اتر آیا ہے کہ اب وہ کشمیر پر کچھ ہاتھ ہولا رکھے۔ بھارت کے چین کے ساتھ سب سے زیادہ سرحدی تنازعات ہیں۔ ایک طرف امریکہ ساؤتھ چین میں تائیوان اور ہانگ کانگ میں چین کے خلاف بغاوت کو ہوا دینے کی کوشش کر رہا ہے، دوسری طرف بھارت تبت اور سنکیانگ میں علیحدگی پسندوں کو سپورٹ کر رہا ہے، جبکہ تبت کا علیحدگی پسند رہنما دلائی لاما بھی بھارت میں موجود ہے۔ اس طرح موجودہ حالات میں بھارت کو امریکہ کے ساتھ دوستی بہت ہی زیادہ مہنگی پڑتی جا رہی ہے۔ ناظرین کرام، لداخ بھارت کے قبضے سے نکل کر چین کے ہاتھوں میں جاتا دکھائی دے رہا ہے، جبکہ نیپال نے بھی نیا نقشہ جاری کرتے ہوئے بھارت نے جو علاقے اپنے قبضے میں کیے ہوئے تھے انہیں اب اپنا زہر کر دیا ہے۔ یوں جھوٹا بھارتی میڈیا اور مودی سہمے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ بھارت نے بلوچستان میں انتشار پھیلانے کے لیے جو جال بچھا رکھے ہیں اور اپنے ہمسایوں کے ساتھ پنگا لینے کی جو روش اپنا رکھی ہے وہ اسے مہنگی پڑنے جا رہی ہے۔ بھارت نے امریکہ اور اسرائیل کی اماں پر چومکھی لڑائی چھیڑ دی ہے، جو اس کے لیے خطرناک ثابت ہوگی، کیونکہ اس کا اندرونی خلفشار اس کی اجازت نہیں دیتا کہ وہ ہمسایوں کے خلاف کسی قسم کی مہم جوئی کا متحمل ہو سکے۔ عالمی وبا کو بھی بھارت کی اہم شخصیات نے مسلمانوں اور دیگر اقلیتوں کے خلاف استعمال کرتے ہوئے اپنے کروڑوں شہریوں کا جینا دو بھر کر رکھا ہے۔ بھارت اس وقت بری طرح پھنس چکا ہے۔ اسے اندرونی اور بیرونی محاذوں پر شدید ہضمیت اٹھانے کا خطرہ درپیش ہے۔ شاید اب قدرت بھارت سے اس کی جانب سے کشمیریوں پر ڈھائے جانے والے مظالم کا انتقام لینا چاہتی ہے۔ ناظرین کرام، بھارت میں ایک بار پھر پاکستان زندہ باد اور کشمیر کو آزاد کرو کے نعروں کی گونج نے مودی سرکار کی نیندیں حرام کر دی ہیں۔ بھارتی پولیس نے انتقام لینا شروع کر دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق بنگلور میں اقلیتوں کے ساتھ کیے جانے والے بدترین سلوک کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ اس دوران مظاہرین نے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے اور کشمیر کی آزادی کا بھی مطالبہ کیا۔ رپورٹ کے مطابق احتجاج کے دوران نوجوانوں نے کشمیر کی آزادی کے پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ بھارتی پولیس نے انتقام لینے کے لیے مظاہرین پر لاٹھی چارج کیا، جس سے کئی شرکاء زخمی ہو گئے۔ پولیس نے پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگانے والی لڑکی کے ساتھ بدسلوکی کی۔ احتجاج میں شریک نوجوانوں کے خلاف بغاوت کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اس سے قبل بھی بھارت میں مودی سرکار کے خلاف اور پاکستان کے حق میں نعرے لگ چکے ہیں۔ ناظرین کرام، واضح رہے کہ امریکی صدر اپنے چینی ہم منصب کے ساتھ اچھے تعلقات کا تذکرہ بڑے فخر سے کیا کرتے تھے۔ اب ان کا کہنا ہے کہ وہ موجودہ صورتحال میں چین کے صدر کے ساتھ کسی قسم کی بات کرنے کی خواہش نہیں رکھتے۔ امریکی صدر کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ عالمی وبا کے پھیلاؤ کو دیکھتے ہوئے چین سے بہت ناراض اور مایوس ہیں۔ ٹرمپ نے واضح الفاظ میں کہا کہ وہ چین کے ساتھ اپنے تعلقات میں کمی لانے کے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں اور ریلیشن کو مکمل طور پر ختم بھی کیا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے ان کا مزید کہنا تھا کہ اگر ایسا کیا گیا تو $500 بلین بچائے جا سکیں گے۔ $500 بلین بچانے سے ان کی مراد چین سے سالانہ مختلف اشیاء کی امپورٹ ہے۔ ٹرمپ کا یہ بھی کہنا ہے کہ عالمی وبا نے چین اور امریکی تجارتی ڈیل پر بھی اثرات مرتب کیے ہیں۔ اس ڈیل کے طے ہونے پر بھی انہوں نے خوشی کا اظہار کیا تھا۔ امریکی صدر کے مطابق چین کے ساتھ ایک بڑا معاہدہ طے کیا گیا، لیکن ابھی اس کی سیاہی سوکھی بھی نہیں تھی کہ وبا آن پہنچی اور اب وہ اس ڈیل کے حوالے سے پہلے جیسے احساسات نہیں رکھتے۔ امریکہ اور چین کے درمیان ڈیل پر دستخط رواں سال جنوری میں کئی ماہ کی بات چیت ہونے کے بعد ہوئے تھے۔ امریکہ نے اعلان کیا کہ چین کے مسافر بردار طیاروں کو 16 جون سے داخلے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ٹرمپ کی جانب سے مذکورہ اقدام چین پر دباؤ ڈالنے کے سلسلے میں سامنے آیا ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ چین سے مطالبہ کر رہی ہے کہ وہ امریکی مسافر طیاروں کو بیجنگ میں اترنے کی اجازت دے۔ امریکہ کے محکمہ ٹرانسپورٹ نے اعلان کیا ہے کہ چین کی جانب سے دنیا کی 2 بڑی معیشتوں کے درمیان پروازوں سے متعلق موجودہ معاہدے پر عمل درآمد نہ ہونے کے بعد چین کو سزا دی گئی ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور کامنٹ کرنا مت بھولیں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں۔